अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्लस उस्मान की एक और नई वीडियो में खुश आमदीद। एपिसोड के आगाज में हम देखते हैं कि अस्सल किले में उस्मान साहब मलून खातून के साथ और खान और मेहमद को लेकर आगे बढ़ रहे होते हैं और साथ साथ उन्हें सबर की तलकीन करते हैं। उधर लेफ्के किले से कई परचम उतार कर बाज़ंतीनी परचम लगा दिए जाते हैं और वैशी सरदार याकूब को देखते हुए मुसलसल मौके की तलाश में होता है। गवर्नर सरदार याकूब से कहता है, मैंने आपके बेटे को नहीं मारा, आपकी रहमत और आपकी मोहब्बत आपकी कमजोरी है, यकीन करें ये आपका इख्तिताम होगी। इसलिए हमें एक सिपाही कोनूर के कान में आकर कहता है, कोनूर बे वो आग वाले तीर फेंक रहे हैं। सरदार याकूब को मोहर लगाता हुआ देखकर कोनूर एकदम से उन्हें रोक देता है और कहता है, याकूब बे रुक जाएं, ना हिलाल सुलेब से हारेगा और ना ही जमीन दुश्मन के पास जाएगी। उस्मान बे ने कैसल जाकर और खान और मेहमद को बचा लिया है, मुआहिदा कलदम है। ये सुनते साथ ही गवर्नर उठकर गुस्से से कहता है, झूठ, सरासर झूठ, तुम झूठ बोल रहे हो, मेहमद अब भी हमारे पास है। तो सरदार याकूब खंजर मेज में गाड़ते हुए कहता है, उस्मान सब कुछ कर सकता है लेकिन वो कभी झूठ नहीं बोलता। अब बताओ मुझे, तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा? तो गवर्नर तलवार बेनियाम करते हुए कहता है, तुम्हारा बेटा भाग गया लेकिन तुम नहीं जाओगे। ये कहते साथ ही तैकफोर बड़ी फुर्ती के साथ सिपाहियों के हिसार से पीछे हट जाता है और दोनों तरफ के सिपाही आपस में टकरा जाते हैं। वैशी एक जानिब खड़े होकर ये सारा मंजर देख रहा होता है। सरदार याकूब भी बाज़ंतीनियों को काटना शुरू कर देता है। फिर गवर्नर को भागता हुआ देखकर बाआवाज़ बुलंद कहता है, पकड़ो उन्हें। इसके साथ ही वो सब उनके पीछे भाग पड़ते हैं। भागते भागते सामने से भी कई सिपाही आकर गवर्नर का रास्ता रोक लेते हैं और गवर्नर दरमियान में फंस जाता है। मौत सामने देखकर गवर्नर सरदार याकूब से कहता है, लेफ्के तुम्हारे खून में आएगा याकूब, तुम सब के सब मरने वाले हो। ये देखकर कोनूर सरदार याकूब से कहता है, याकूब बे आप हमारे पीछे रहें। जवाबन सरदार याकूब कहता है, ऐसे वक्त में ना मैं पीछे हट सकता हूँ और ना छुप सकता हूँ कोनूर, चलो हमला करो। इसके साथ ही वहाँ पे लड़ाई शुरू हो जाती है। सरदार याकूब सिपाहियों और कोनूर के साथ मिलकर बाज़ंतीनी सिपाहियों पर टूट पड़ता है। इधर यानी शहर में अलाउद्दीन गोंजा के जिंदान के बाहर आता है। उसे देखकर गोंजा पूछती है, बताओ क्या हुआ, क्या तुम्हें मेरे भाई के बारे में कोई खबर मिली? अलाउद्दीन के इंकार पर गोंजा गुस्से से कहती है, फिर तुम क्यों आए हो? मुझे इस तरह देखकर खुश होने के लिए? तो अलाउद्दीन उसके पास बैठते हुए कहता है, आपको क्या लगता है कि मुझे खुशी हो रही है? जवाबन गोंजा कहती है, नहीं मालूम, मैं तुम्हें नहीं पहचान सकती अलाउद्दीन, तुम्हारे बहुत से चेहरे हैं। इस पर अलाउद्दीन कहता है, तो अब आप मुझे दोगला कह रही हैं। यह सुनकर गोंजा कहती है, ऐसा ही समझो, चलो फिर बताओ तुम क्यों आए हो? तो अलाउद्दीन कहता है, आपको खांसी लगी है, मेरे पास कुछ दवा है, इनसे मदद मिलेगी। यह सुनकर गोंजा कहती है, तुमने पहले मुझे जिंदान में डाला और अब मेरे लिए दवा लेकर आए हो, क्या ऐसा ही है? मैं भी यही कह रही हूँ, मैं तुम्हें नहीं समझ सकती अलाउद्दीन बे। जवाब में अलाउद्दीन कहता है, और आपका क्या आपके हर काम में कोई मतलब नहीं होता चालबाज खातून? ये कहते साथ ही वो दवा गोंजा के हाथों पर रखकर खड़ा हो जाता है और जाते जाते कहता है, फिक्र ना करें, मुझे कुछ पता चलेगा तो मैं आपको बताऊंगा। ये कहते साथ ही अलाउद्दीन चला जाता है। उधर लेफ्के किले में एक शदीद जंग हो रही होती है। कोनूर बाज़ंतीनी सिपाहियों को काट रहा होता है जबकि सरदार याकूब भी बढ़ चढ़कर इस लड़ाई में हिस्सा लेते हैं और गवर्नर छुपता छुपाता हुआ आगे बढ़ता ही चला जाता है। गवर्नर के सिपाहियों को निपटाने के बाद सरदार याकूब आगे बढ़कर खुफिया रास्ता खोल देता है, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और सरदार याकूब कहता है, वो खुफिया रास्ते से फरार हो गई, उनके पीछे जाओ चलो। ये सुनते साथ ही सिपाही उसके ताकुब में निकल पड़ते हैं और सरदार याकूब कोनूर से कहता है, जिसने मेरे बेटे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की मैं उन सबको मारने से पहले नहीं रुकूंगा। ये कहते साथ ही वो दोनों भी उसके पीछे चले जाते हैं। उधर यानी शहर में बाला खातून और फातिमा और खान और सिपाहियों की सलामती के लिए दुआ मांग रही होती है। दुआ मांगते मांगते फातिमा रोने लग जाती है। दुआ के बाद बाला खातून खड़े होकर फातिमा से कहती है, मेरी प्यारी बेटी रोना बंद करो, अल्लाह ने चाहा तो तुम्हारा भाई वापस आ जाएगा। ये कहते साथ ही वो फातिमा से बहुत प्यार करती है और मजीद कहती है, मलून होलोफेरा को अपने साथ लेकर गई है, वो दोनों उरहान को लेकर वापस आएंगी इंशाअल्लाह। यह सुनकर फातिमा पूछती है, अम्मा आपको क्या लगता है, क्या होलोफेरा को अम्मा कबूल करेंगी? तो बाला खातून कहती है, इंशाअल्लाह करेंगी। इस पर फातिमा पूछती है, और आप, क्या आपने गोंजा का इम्तिहान लिया? आपको क्या लगता है कि वो एक अच्छी बहू बनेगी? जवाबन बाला खातून कहती है, तुम मुझसे इस बारे में बात निकलवाने की कोशिश कर रही हो? हाँ। ये कहते साथ ही बाला खातून पलटती है तो फातिमा कहती है, अम्मा बताए ना। तो बाला खातून कहती है, गोंजा एक अच्छी लड़की लगती है जिसकी अच्छी परवरिश हुई है, मगर मैं सादत खातून के बारे में ऐसा नहीं कह सकती और बेटियों की परवरिश उनकी माई करती है, मुझे वक्त लगेगा इस बारे में सोचने में, लेकिन हमें ऐसे शख्स की जरूरत है जो उसे हमसे बेहतर जानता हो। तो फातिमा कहती है, कोई है लेकिन मुझे मालूम नहीं कि वो हमारी मदद करेगी या नहीं। जवाबन बाला खातून कहती है, क्या तुम अलजन के बारे में सोच रही हो? इस पर फातिमा हाँ में सर हिलाती है। उधर उस्मान साहब मेहमद और उरहान को लेकर यानी शहर की जानिब रवां दवा होते हैं कि इसी लम्हे मेहमद रुकते हुए कहता है, हम यहाँ से अलग होंगे उस्मान बे। तो उस्मान साहब कहते हैं, सादत खातून यानी शहर में हमारा इंतजार कर रही है, तुम भी हमारे साथ आओ और उनका दर्द कम करो। तो मेहमद कहता है, अगर मैं आपके साथ गया तो मेरी अम्मा ही खुश नहीं होंगी। अब यानी शहर से गुजरने वाला रास्ता कई जगहों से गुजरता है, हमारे दोस्त और दुश्मन हर जगह है, उन्हें गलत सोचने का मौका नहीं देते। यह सुनकर उस्मान साहब कहते हैं, मेहमद बे फिर ऐसा ही सही, लेकिन फिर भी ये ऐसी चीज नहीं जिसे खुफिया रखा जाए, सबको आखिरकार पता चल जाएगा, फैसला आपका है। तो मेहमद कहता है, मेरी जान आपकी मकरूज है उस्मान बे, वक्त आने पर मैं इसकी वापसी यकीनी बनाऊंगा। इस पर उस्मान साहब उसका शुक्रिया अदा करते हुए आगे बढ़ जाते हैं, जबकि उरहान रुकते हुए मेहमद से कहता है, आए हमारे साथ खाना बांटे मेहमद बे, हमने एक साथ काफी कुछ सहा। तो मेहमद कहता है, हम एक साथ जिंदान में रहे तो आप ये ना समझे
کہ ہم ایک ہی ہیں اورحان بھی، آپ اپنا کھانا اپنے بابا کے ساتھ بانٹ سکتے ہیں۔ تو اورحان اس کے پاس آ کر کہتا ہے آپ اتنے متکبر ہیں کہ اپنی جان بچانے والوں کو بھی پیچھے چھوڑ کے چلو اپنے راستے پر جاؤ محمد۔ یہ کہتے ساتھ ہی اورحان بھی آگے بڑھ جاتا ہے اور محمد اسے دیکھتے ہوئے کہتا ہے وہ دن آنے پر تم جان لوگے اورحان، جان لوگے۔ ادھر یعنی شہر میں بالا خاتون زندان میں سعادت خاتون کے پاس آتی ہیں اور باجیان سے کہتی ہیں انہیں کھول دو۔ زندان سے باہر آنے کے بعد سعادت خاتون پوچھتی ہیں کیا محمد کی طرف سے کوئی خبر آئی ہے؟ جواباً بالا خاتون کہتی ہے اچھی خبر آئی ہے، اورحان اور محمد محفوظ ہیں، عثمان بے نے انہیں بچایا اور راستے میں ہیں۔ یہ سنتے ساتھ ہی سعادت خاتون گونچا سے گلے لگ جاتی ہیں، پھر بالا خاتون سے کہتی ہیں مجھے اپنا بیٹا واپس مل گیا ہے، لیکن میں اس بے عزتی کو کبھی نہیں بھولوں، میں آپ سے اس کا حساب چکتا کروں گی۔ جواباً بالا خاتون کہتی ہیں سعادت خاتون میں نے سب کچھ بچوں کے لیے کیا، جب آپ کا بیٹا آ جائے اور آپ اس سے گلے مل لیں اس کے بعد ہم اس بارے میں بات کر سکتے ہیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی بالا خاتون آگے چلی جاتی ہیں تو سعادت خاتون پیچھے سے کہتی ہیں میرا بیٹا جانتا ہے کہ کہاں جانا ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ بھی جرکتائی کے ساتھ آگے بڑھ جاتی ہیں۔ ناظرین اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں یونس امرے راستے کے کنارے بیٹھے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں گھوڑے تیار کرو، ہم جا رہے ہیں، یہ عزائم اور ہوس سے چل رہا ہے، میں آپ سے بھیک مانگوں گا اپنے نفس سے لڑنے کے لیے۔ اس لمحے محمد اپنے سپاہی کے ساتھ وہاں سے گزرتا ہے اور یونس امرے کو دیکھتے ساتھ ہی رک جاتا ہے، پھر کہتا ہے السلام علیکم درویش افندی، آپ یہاں اکیلے کیا کر رہے ہیں؟ جواباً یونس امرے کہتے ہیں میں وضو کر رہا ہوں، کیا آپ لوگ ایسا کہتے ہیں کہ جس کے پاس گھوڑا نہیں وہ یہاں کا نہیں؟ تو محمد کہتا ہے استغفر اللہ درویش افندی، میں نے اس لیے نہیں کہا، اس راستے پر بہت سے برے لوگ ہیں، بہت سے ڈاکو، اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کے ساتھ چل سکتے ہیں۔ جواباً یونس امرے کہتے ہیں شکریہ، لیکن ہماری منزلیں مختلف ہیں، آپ کے زخموں سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ نے پہلے ہی ان ڈاکوؤں کا سامنا کیا ہے، چھوٹی جنگ سے آ رہے ہیں اور بڑی جنگ کی طرف بھاگ رہے ہیں۔ اس پر محمد کہتا ہے میں کچھ برے حالات سے گزرا ہوں، وہ کیسے اور کتنے سخت تھے اللہ ہی جانتا ہے، آپ کو کیسے معلوم کہ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ اس کے ساتھ ہی یونس امرے کی دعوت پر محمد اور اس کے سپاہی ان کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں اور یونس امرے کہتے ہیں ہم جو باتیں کہتے ہیں وہ ہماری نہیں ہوتی، کیا آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تبوک کے سفر کے بارے میں معلوم ہے؟ تو محمد کہتا ہے میں جانتا ہوں، یہ وہ فتح تھی جہاں ان کے پاس سب سے زیادہ سپاہی تھے۔ تو یونس امرے کہتے ہیں بالکل ٹھیک، جب وہ سفر سے واپس مدینہ منورہ جا رہے تھے انہوں نے صحابہ سے کہا کہ اب ہم چھوٹے جہاد سے بڑے جہاد کی طرف لوٹ رہے ہیں، تو صحابہ نے آپ سے پوچھا کہ سب سے بڑا جہاد کیا ہے یا رسول اللہ؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بڑا جہاد اپنے نفس کے ہوس کے خلاف جہاد کرنا ہے۔ اب نفس کی ہوس کیا ہے؟ کچھ کے لیے سونا ہے اور کچھ کے لیے یہ مقام ہے، کچھ عہدوں کے عزائم سے دل بھرتے ہیں اور کچھ دوستوں کے لیے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ بوڑھا درویش آپ کو اس بارے میں کیوں بتا رہا ہے؟ میں بتا رہا ہوں کیونکہ میں ایک انسان سے بات کر رہا ہوں، تمام انسان نفس کے مالک ہیں، نفس آپ کے تمام عزائم کا ایک مجموعہ ہوتا ہے، یہ سب اللہ کے عاجز بندے ہونے کی وجہ سے ہے۔ اصل مشکل کام اچھا مسلمان بننا ہے، نفس کو شکست دینے اور اپنے آپ کو حق کے حوالے کرنا۔ اپنے آپ کو حق کے حوالے کرنے والوں کو سکون ملے گا، اگر آپ کو سکون نہ ملے تو اپنے نفس کو قابو میں رکھیں اور شیطان سے دوری اختیار کریں، ہوشیار رہیں، پھر اس جہان میں کوئی نظام باقی نہ رہے گا۔ آپ زخمی ہیں اور جنگ سے نکل کر یہاں آئے ہیں تو آپ غالب ہو، انشاءاللہ آپ اپنے نفس پر غالب آ جائیں گے۔ چلے اب میں چلتا ہوں۔ یہ کہتے ساتھ ہی یونس امرے کھڑے ہو جاتے ہیں اور انہیں دعائیں دیتے ہوئے وہاں سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ ان کی باتیں سن کر محمد تھوڑا پرسکون ہو جاتا ہے۔ ادھر عثمان صاحب اورحان کو لے کر محل میں داخل ہوتے ہیں، فاطمہ بھاگ کر اورحان کے گلے لگ جاتی ہے۔ اس کے بعد باری باری وہ سب آپس میں ملتے ہیں اور ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں۔ فاطمہ اورحان کو بار بار گلے لگا رہی ہوتی ہے تو عثمان صاحب کہتے ہیں فاطمہ آپ رک جاؤ، ہم نے اسے کفار سے مشکل سے بچایا ہے، اب کیا تم اسے مار دو گی؟ تو فاطمہ کہتی ہے ویسے میں بہت ڈر گئی تھی۔ اس پر عثمان صاحب اس سے بھی پیار کرتے ہیں۔ پھر عثمان صاحب اولوفیرا سے کہتے ہیں جیتی رہو، تم نے ہمیں بڑی مصیبت سے بچا لیا، تم نے بہت بہادری سے کام لیا۔ جواباً اولوفیرا کہتی ہے عثمان بے کوئی بات نہیں۔ پھر عثمان صاحب سپاہیوں سے کہتے ہیں ابھی تیاریاں کرو، ہم سرحدی بازار جائیں گے، صرف ہمیں نہیں درمیان کو بھی نقصان پہنچا ہے، چلو وہاں چلتے ہیں اور ہم اپنی طاقت بھی دکھائیں گے۔ برہان تم پہلے جاؤ، انہیں خبر دو، ہمیں شان سے داخل ہونا چاہیے۔ تو برہان کہتا ہے حضور جیسے آپ کا حکم۔ اس کے ساتھ ہی وہ سب آگے بڑھ جاتے ہیں اور ایپیسوڈ اختتام پذیر ہوتی ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی سے کلک کر لیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔